वैसे तो हम आए हैं अपने पार्टी कारकुन, पार्टी के साबिक अहदेदार की ताज़ियत करने के लिए, और इसी सिलसिले में मैं यहाँ मौजूद हूँ। हमने पंजाब में लाहौर में FPCCI के तंजीम से मुलाकातें करवाएं। अपने पार्टी के जो अहदेदार हैं, कारकुन हैं, उनसे हमारे इंटरेक्शंस हुआ। जो मेरे पार्लियामेंटेरियंस हैं पंजाब असेंबली में, उनका हमारा पार्लियामेंट्री पार्टी मीटिंग के साथ मेरा इंटरेक्शंस हुए। जो तो रिसेंटली बाई इलेक्शंस हुए जिसमें मुजफ्फरगढ़ में और DG खान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार लड़ रहे थे। अलमदार कुरैशी साहब मुजफ्फरगढ़ से जीत चुका और MPA बना। DG खान से वैसे खोसा साहब भी जीत चुका था, मगर वो MNA नहीं बन सका अभी तक। उस पर भी हमारा काफ़ी तबसरा हुआ। इंशाल्लाह ताला हम उस केस को हर फोरम पे, हर जगह पे उस केस को लड़ते रहेंगे। इसके साथ साथ जो मुल्क के हालात है वो तो आपके सामने हैं। पाकिस्तान एक बार फिर एक ख़तरनाक दौर से गुज़र रहा है। हाल ही में मई में पाकिस्तान का भारत के साथ जंग हुआ। उस जंग में पाकिस्तान का फतह हुआ। दुनिया भर में आपका ये जीत माना जाता है कि पाकिस्तान ने भारत के 6 जहाज़ गिरा के दुनिया को दिखा दिया कि तादाद में हम कम तो होंगे, मगर हमारा अफवाज, हमारा एयर फोर्स, हमारा नेवी में वो सलाहियत है, वो ताकत है कि अपना मुखालिफ को, अपना दुश्मन को, या जो भी पाकिस्तान की तरफ माली आंख से देखें कि उनको भरपूर जवाब दे सकते हैं। वो जो एपिसोड था उसके नतीजे में भारत आज तक रिकवर नहीं हो सका और उनका भरपूर साजिश और तैयारियां हैं कि वो कैसे पाकिस्तान पे मज़ीद वार कर सके, मज़ीद हमला कर सके, दहशतगर्दी कैसे फैला सके पाकिस्तान में। और उनके लिए उनका साजिश एक बॉर्डर पे भी जारी है और पाकिस्तान के लिए जो भारत की तरफ से ख़तरा है वो आज भी मौजूद है। साथ साथ आप सब देख रहे हैं कि किस अंदाज से जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जो मैं बाज़ाब्ता ख़ुद अफ़गानिस्तान के बारे में काफ़ी देर से कहता आ रहा हूँ, अफसोस के साथ वो अब हकीकत में तब्दील होता जा रहा है। और जिस अंदाज से पाकिस्तान को इस वक्त ख़तरात है अपना दूसरा हमसाया मुल्क से, अफ़गानिस्तान के तरफ से, जहाँ वो दहशतगर्द जो पाकिस्तान में आके हमले करते हैं, हमारा अवाम को शहीद कर देते हैं, हमारा अफवाज को शहीद कर देते हैं, हमारा पुलिस को शहीद कर देते हैं और बुज़दुल की तरह फिर वापस भाग जाते हैं, वो अफ़गानिस्तान वहाँ छुपते हैं। इन दहशतगर्दों का हमारा एक्सपेक्टेशन था, ये मुतालबा था कि अफ़गानिस्तान के हुकूमत इन दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ अमली तौर पे कोई एक्शन लेता। एक्शन लेने के बजाय वो इन ये इम्प्रेशन दिया जा रहा है, ये अफसोस के साथ इम्प्रेशन पाकिस्तान के में भरता आ रहा है कि उन दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ एक्शन लेने के बजाय कि अंदरूनी तौर पे जो इंटरिम गवर्नमेंट है जो इस वक्त अफ़गानिस्तान में है, वहाँ के कुछ अनासिर उन दहशतगर्दों के साथ मिले हुए हैं। और ये पाकिस्तान के लिए एक संगीन सिक्योरिटी चैलेंज है जिसका हम उस साइड पे भी मुकाबला और सामना कर रहे हैं। हमारा बहादुर अफवाज अकेला उस बॉर्डर को मैन कर रहे हैं और उन हालात में मैन कर रहे हैं जो दुनिया देख रहे हैं। इसके साथ साथ जो पाकिस्तान के अंदरूनी चैलेंजेस हैं लॉ एंड ऑर्डर के, वो भी आपके सामने हैं। आपके मुखालिफ ममालिक, आपके हमसाया मुल्क उन दहशतगर्दों को जो पाकिस्तान में हमले करते हैं, चाहे वो लेदगी परस्त से ताल्लुक़ रखने वाले दहशतगर्द तंजीम हैं या वो इंतहा पसंद दहशतगर्दी के तंजीम हैं, उनको हमारे हमसाया ममालिक से सहूलत मिल रहा है और वो पाकिस्तान में अपने वाक़यात दहशतगर्दी के भरते जा रहे हैं। इस सूरत हाल में पाकिस्तान का हर मुहिब वतन पाकिस्तानी का ये ज़िम्मेदारी है कि सियासत अपनी जगह,
اپنے اختلاف رائے اپنی جگہ کہ ہم اپنے قوم کے ساتھ کھڑے ہوں, ہم اپنے ملک کے ساتھ کھڑے ہوں, ہم اپنا بہادر افواج کے ساتھ کھڑے ہوں جو ان دہشت گردوں کا مقابلہ کر رہے ہیں, جو ہمارا ہمسایہ ممالک کا مقابلہ کر رہے ہیں. اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ اس وقت اس ملک میں ایسے کچھ سیاسی قوتیں ہیں کہ اس کے بجائے کہ وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں, اس کے بجائے کہ وہ پاکستان کے دشمن کے خلاف کھڑے ہیں, وہ دن رات ہمارے افواج کے قیادت کے خلاف, ہمارے افواج کے ساتھ وہ اپنے سیاسی طور پہ سازشیں پکاتے ہیں. وہ سوشل میڈیا کے ذریعے, اپنے بیان بازی کے ذریعے, اپنے غیر سیاسی رویہ کے ذریعے اس ادارہ کو اس وقت پہ حملہ آور ہوتے ہیں جب پاکستان ان سنگین مرحلے سے گزر رہے ہیں. تو ایک طرف سے ہم مطالبہ کرتے ہیں ان سیاسی جماعتوں کو کہ وہ فوری طور پہ اس قسم کی سیاست چھوڑے. ان کے اس سیاست کے نتیجے میں انہوں نے اپنے سیاسی جماعت کو تو مشکلات میں ڈالے ہیں, انہوں نے پاکستان کے پورا نظام کو مشکلات میں ڈالے ہیں, اور پاکستان کے عوام کو مزید مشکلات کی طرف وہ دھکیل رہے ہیں. تو پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ مطالبہ ہے ان سیاسی جماعتوں کو کہ وہ اپنا سیاست کو سیاست میں دائرہ میں رہ کے کرنے چاہیے, اور اس کے بجائے کہ ہمارے قومی ہیروز کو نشانہ بنایا جائے, وہ عوام کے مسائل پہ فوکس کیا جائے, عوام جس تکلیف سے گزر رہے ہیں اس پہ وہ تبصرہ کرے, وہ سندھ میں, بلوچستان میں, آزاد کشمیر میں ہم میرا اپوزیشن کرے, پاکستان پیپلز پارٹی کا اپوزیشن کرے. ہم سیاسی جماعت ہیں, ہم آپ کی سیاسی تنقید لینے کے لیے تیار ہیں. وفاقی سطح پہ آپ, پنجاب کی سطح پہ آپ مسلم لیگ کی مخالفت کریں. یہ کیا بات ہوا کہ آپ دن رات گالم گلوچ کے حد تک پاکستان کی افواج کو نشانہ بنائے اور ہم خاموش رہے؟ یہ نہیں ہو سکتا. ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت ایک سیاسی جماعت سیاسی دجال کا کام کر رہے ہیں اور پاکستان کے نوجوانوں کو, پاکستان کے عوام کو ورگلانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور ان کی یہ ایک سازش ہے, ان کا یہ کوشش ہے کہ پاکستان کے عوام اور پاکستان کے افواج کے درمیان کوئی درار پیدا. تو ہم ان کو خبردار کرنا چاہتے ہیں کہ آپ کی یہ تمام کوششیں ناکام رہیں گی. ہم آپ کو اس پوائنٹ پہ ایمفسائز کرنا چاہیں گے کہ ان کو اپنے رویہ کو درست کرنا چاہیے, سیاسی سمت کو پکڑنا چاہیے, تاکہ ہم اپنے جو اصل مسائل ہیں ان کی طرف دھیان دے سکتے ہیں. چیئرمین صاحب یہ فرمایا آپ نے انٹرنیشنل لیول پر بڑی سفارت بہت بڑی کہ جو اس وقت سیٹ اپ ہے اس میں آپ جو ہے وہ کس انداز سے کبھی آپ تنقید کرتے ہیں, کبھی ان کے ساتھ بھی کھڑے ہوتے ہیں, تو آپ کیا بننا پسند کرتے ہیں؟ آپ حکومت کا حصہ بننا زیادہ پسند کرتے ہیں یا اپوزیشن؟ کیا مطلب میں تنقید کروں, میں تعریف کروں؟ پاکستان میں یا آزاد دنیا میں ہر کسی کا یہ حق ہے کہ وہ آزاد رائے رکھے, اپنا رائے رکھے, اپنا موقف رکھے. جہاں میں سمجھتا ہوں کہ حکومت صحیح کر رہا ہے میں تعریف کروں گا, جہاں میں سمجھتا ہوں کہ حکومت غلط کر رہا ہے میں اس کو تنقید کروں گا. یہ کوئی انقلابی بات نہیں ہے, یہ ہر کسی کے پاس حق ہے کہ وہ ایسے اپنے سیاسی اپروچ کو رکھے. پاکستان پیپلز پارٹی ایک سیاسی جماعت ہے, ایک ایسا سیاسی جماعت ہے کہ اپنی سیاسی طاقت پہ, اپنی سیاسی زور پہ, اپنے عوام کے اعتماد پہ اپنے اسمبلیز میں موجود ہے, اور میں اپنے عوام کو جواب دے ہوں تو میں ان کے ایشوز پہ اپنے مینڈیٹ کو مطابق بات کرتا رہوں گا. جن کو پسند ہے تو بسم اللہ, جس کو نہیں پسند ہے ان کو اس بات کو یوز ٹو ہونا چاہیے. یہ بتائیں نون لیگ پر داندلی کا الزام لگایا کہ ڈیوٹی خان میں انہوں نے داندلی کی اور آپ کے امیدوار کو ہروایا, اور نون لیگ کے وزراء یا نون لیگ کو وہ آپ کو لاہور یا پنجاب میں پسند نہیں کرتے, آنا آپ کا چکر ہو, ان کو تو ویسے میں نے کیا آپ وہ کہتے ہیں کہ بلاول کبھی بھی پنجاب سے ووٹ لے کر وزیر اعظم نہیں بن سکتے, ان کا یہ دعویٰ ان کا آئی ڈونٹ نو آپ کس کی ذکر کر رہے ہو. جہاں تک الزام ہے میں نے تو نہیں لگایا, وہ الزام جو امیدوار لڑ رہا تھا اس نے خود لگایا. وہ جو امیدوار لڑ رہا تھا وہ ملک کے سامنے, قوم کے سامنے ایک حقیقت ہوا, جو انہوں نے ثبوت پیش کیے ہیں میڈیا کے سامنے, جو انہوں نے ثبوت پیش کیا ہے الیکشن کمیشن کے سامنے, جو انہوں نے ثبوت پیش کیا ہے میرے سامنے, وہ کافی سنگین ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ
ना सिर्फ वज़ीर आला साहिबा को एक्शन लेना चाहिए, वफाकी हुकूमत का एक्शन लेना चाहिए कि आप क्या चाहते हो, कि आप अपना चले। वैसे तो आम तौर पे जमहूरी मुआशरे में हुकूमत को अपोजिशन को भी स्पेस देना चाहिए, और अपोजिशन जो सही अपोजिशन करे, जो ज़िम्मेदारी से अपोजिशन करे, उनको सियासी स्पेस मिलना चाहिए। अपोजिशन को स्पेस मिलने तो दूर की बात, एक हुकूमत के इत्तेहादी अपना स्पेस मांग रहे हैं। हुकूमत के इत्तेहादी कह रहे हैं कि हमारे लिए लेवल प्लेइंग फील्ड हो। हुकूमत के इत्तेहादी कह रहे हैं कि हम तो May 9th में इन्वॉल्व नहीं थे भाई, हमारा क्या कसूर है कि मेरे DJ खान में मेरे लोगों के साथ नाइंसाफ़ी किया जाए। और इलेक्शन कमीशन पे एक बहुत बड़ा जिम्मेदारी है। वैसे तो आम तौर पे महज़िब सोसाइटीज़ में इलेक्शन कमीशन के एतमाद होता है, हुकूमत की जमातों के एतमाद होता है, और अपोजिशन जमातों के एतमाद होता है। ये पहली दफ़ा मैं देख रहा हूँ कि इलेक्शन कमीशन का ना अपोजिशन जमातों का एतमाद है, ना इत्तेहादी जमातों का एतमाद है। तो मैं उम्मीद रखता हूँ कि इलेक्शन कमिश्नर साहब जो है वो पर्सनल दिलचस्पी लेगा, और इस DG खान के इलेक्शन में जो शिकायतें हैं उनको एड्रेस करेंगे, उनको दूर करेंगे, ताकि हम इलेक्शन कमीशन में और इस पूरा सिस्टम में जो अवाम का एतमाद है उसका आहिस्ता आहिस्ता वापस लेकर आ सकते हैं। पाबंदी लगने की बात हो रही है, आप इस पाबंदी को कैसे देखते हैं कि पाबंदी लगनी चाहिए या नहीं? और दूसरा ये कि वज़ीर आला साहिबा कहती कि अब वो इलेक्शन सिंध से भी लड़ेंगे, कौन रोक? वो बिल्कुल लड़े, इलेक्शंस होने चाहिए, इलेक्शंस में सबको हिस्सा लेना चाहिए। मैं तो बहुत खुश होऊंगा कि अगर वो इलेक्शंस आए और कोई भी मुस्लिम लीग की तरफ से सूबा सिंध से लड़े, पूरा पाकिस्तान से लड़े। और मैं समझता हूँ कि अगले इलेक्शंस आने से पहले तमाम सियासी जमातों को मिलकर काम करना चाहिए, हुकूमत के सियासी जमातों को और अपोजिशन के सियासी जमातों को, ताकि जब इलेक्शंस वाकई हो तो किसी पे ये इल्ज़ाम ना लगे कि वो फॉर्म 47 के वज़ीर आला है या वो सिलेक्टेड वज़ीर आज़म है। हम चाहते हैं कि ऐसे इलेक्शंस हो कि अवाम के एतमाद हो, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जिस पे आप जो भी इल्ज़ाम लगाए आपका हक है, लेकिन कोई मुझ पे ये इल्ज़ाम नहीं लगाता कि मैं कोई सिलेक्टेड तरीके से या फॉर्म 47 के तरीके से आया हूँ। तो मैं चाहूँगा कि पाकिस्तान में जब भी अगले इलेक्शंस हो उनसे पहले इलेक्टोरल रिफॉर्म्स ऐसे किया जाए ताकि हम वापस साफ शफाफ इलेक्शंस की जदोजहद शुरू कर सकते हैं। क्या आप समझते हैं कि हम 6 माह में पंजाब के लोग आपको वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं, या 2.5 साल में कितना इंतजार बाकी है? मैं समझता हूँ कि पंजाब के लोग को वो मौका दिया जाए कि वो खुद मुंतखब करे, और उस सिलसिले में मैं उम्मीद रखता हूँ कि जिस अंदाज से जो मुझे मोहब्बत मिलता है पंजाब के अवाम से, मगर ख़ास तौर पे लाहौर के अवाम से, इस वक्त हम अंदरून लाहौर शहर में खड़े हैं, और जिस तरीके से यहाँ लाहौर के आपकी बात अच्छा जिस अंदाज से यहाँ की सियासत की बातें मैं ना करूँ, आपकी क्या बातें करूँ मैं? आप मुझे बताएं ना, आप बताएं क्या बात मैं करूँ? आपका मैं ठीक हूँ, आपकी बहुत शुक्रिया, आपकी दुआओं की यही तो मैं बात कर रहा हूँ कि मैं तो समझता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम के पास जो भी जाएगा, जो अपने हकीकी मौक़िफ़ लेके जाएंगे, उनके अपने मसाइल पे बात करेंगे, उनको रिस्पांस मिलेगा। और मैं तो खुश हमेशा होता हूँ जब भी मैं लाहौर आता हूँ। पाबंदी तो सियासी जमातों के लिए, सियासी को तो कभी नहीं चाहते कि ऐसे हालात बने कि सियासी जमातों को या सियासी जो वॉइसेस है उन पे पाबंदी लगे। ये मेरा प्रेफरेंस नहीं होगा, मेरा चॉइस नहीं होगा, लेकिन मैं क्या करूं अगर वो सियासी जमात हर वो अब कंधा उठाए कि वो सियासी, उनका जो सियासी रंग है वो उस अंदाज से नहीं देखा जाए और वो एक एक्सट्रीम तंजीम की तरह देखा जाए। कौन सी सियासी जमात होता है दुनिया में जो एहतजाज आपका हक है, हर किसी का हक है। पूरी दुनिया में किसी के पास ये हक नहीं है कि वो आपके फौजी इंस्टॉलेशंस पे जाके हमला करे। ये सियासी जमात अगर ऐसे वाक़या करते हैं तो चाहे आप ब्रिटेन में करे, आप अमेरिका में करे, या आप पेरिस में करे, या आप लाहौर में करे, आप पे पाबंदी लगता है। जब आपके मुल्क जंग के माहौल में हो, दोनों बॉर्डर्स पे आपके तरफ
آپ کے ملک کے خلاف جس انداز سے خطرات پیدا ہو رہے ہیں، آپ کے اپنے ملک کے اندر دہشت گردی کے واقعے ہو رہے ہیں، اور سب سے زیادہ واقعات اسی صوبہ میں چل رہے ہو جس سیاسی جماعت کی ہم بات کریں، ان کے حکومت ہے، اور وہ عوام کے ساتھ دینے کے بجائے، دہشت گردوں کے مقابلہ کرنے کے بجائے، وہ انہیں اداروں کے مقابلہ کر رہے ہیں جو انہوں نے ان دہشت گردوں کا مقابلہ کرنا ہے اور عوام کا تحفظ کرنا ہے، تو پھر وہ خود ایسے حالات پیدا کر رہے ہیں کہ میں چاہوں یا نہ چاہوں ان کے خلاف پابندیاں، سختیاں اور شاہد بینز لگ سکتے ہیں۔ وہ میرا، اس میں میرا خواہش یا میرا what I want is irrelevant۔ وہ جو کر رہے ہیں ان کو اپنا ایکشنز کا حساب دینا پڑے گا، اور میں سمجھتا ہوں کہ فوری طور پہ کوئی جا کے اس بندہ کو سمجھائے کہ وہ ہوش کے ناخن لے، سیاست کرنا شروع کر دے۔ اگر اس نے سیاست کرنا ہے تو پھر ان کے لیے سیاسی دروازے بھی کھلیں گے۔ اگر اس نے سیاست نہیں کرنا ہے اور اس نے ایک جھٹا کے طور پہ، ایک لشکر کے طور پہ اس ملک میں آگے بڑھنا ہے، تو اسے اسی انداز پہ اس کو جواب ملے گا۔ سر، بھارت ڈیجیٹل دہشت گردی کے حملے کر رہا ہے، بھارت ڈیجیٹل دہشت گردی کے سر حملے کر رہا ہے۔ فیصل کریم کنڈی صاحب نے گورنر راج کا انڈیا دیا ہے، گورنر راج کے پی میں ان کی ذاتی رائے ہے یا آپ کی پارٹی؟ میں نے گورنر صاحب کا کوئی سٹیٹمنٹ نہ دیکھا ہے، نہ سنا ہے۔ اس کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی پختونخوا میں گورنر راج کا مطالبہ تو نہیں کر رہی ہیں۔ گورنر راج از این ایکسٹریم پروپوزیشن، مگر اگر وہاں کے سیاسی جماعت اور ان کے قائدین ہمیں مجبور کریں گے، پورا پاکستان کی سیاسی قیادت کو مجبور کریں گے، اپنے صوبے میں وہ حالات بنائیں گے کہ دہشت گردی کے مقابلہ کرنے کے بجائے وہ کوشش کریں گے کہ فوج کو ہم وہاں زبردستی واپس بھیجیں، کہ وہ اپنے شہریوں کو تحفظ دینے کے بجائے وہ دہشت گردوں کے سہولت کار بن جائیں گے۔ وہ اس بارڈر کے ساتھ جہاں جنگی حالات پیدا ہوتے جا رہے ہیں، وہاں وہ اس طرف کے سہولت کار بنیں گے۔ تو پھر گورنر راج از اے کانسٹیٹیوشنل لیگل obligation کہ حکومت یا دوسری جماعتوں کو مجبور کر کے اس قدم کو اٹھانا پڑے گا۔ میں پھر سے واضح کرنا چاہوں گا، ابھی وہ میرا مطالبہ نہیں ہے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا مطالبہ نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کے ایکشنز ایسے ہیں، پی ٹی آئی کے اپنے چوائسز ایسے ہیں جس کے نتیجے میں شاید کوئی گورنر راج لگ جائے، شاید کوئی پابندی لگ جائے، اور اس کا نہ ان کے لیے اچھا ہوگا۔ اوور آل ہم چاہیں گے نہیں، لیکن اگر وہ مجبور کرے تو قانونی اور آئینی طریقہ کار موجود ہے۔